इस्लामाबाद चिड़िया घर की शान कावन अब कुछ दिन का मेहमान है और एक हफ्ते बाद इसकी तरबियत मुकम्मल होने के साथ ही कंबोडिया मुंतकिल कर दिया जाएगा। कैमरामैन अरशद सईद अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन्फो स्टोरीज के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद असलम खोखर एक नए एपिसोड के साथ। और आज मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद के चिड़ियाघर में कावन हाथी के साथ। जी जनाब, कावन हाथी जो है अब पाकिस्तान का चंद दिनों का मेहमान रह गया है, क्योंकि 29 तारीख को इसको कंबोडिया जो है वो मुंतकिल कर दिया जाएगा। 1985 साल था जब जनरल ज़ियाउल हक श्रीलंका के दौरे पर जाते हैं और वहाँ के जो हुकूमत है उन्होंने उनकी साहबजादी को जब ये 1 साल का था तो तोहफे में दिया था। और इसके बाद ये यहाँ इस्लामाबाद की जीनत बना रहा, शान बना रहा, यहाँ लोगों को तफरीही फराहम करता रहा और 35 साल ज़िंदगी के इस हाथी ने यहाँ पर गुजारे हैं। मेरा कैमरामैन अरशद सती दिखाएगा कि ये हाथी अब इसी तरह काफ़ी सालों से हिलता हुआ नज़र आता है। लोग यही कहते हैं कि ये शायद मस्त है, खुश है, लेकिन ये जहनी अजियत का शिकार है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे एक पिंजरा नज़र आ रहा होगा। ये पिंजरा चंद रोज़ 1 महीना पहले यहाँ पे रखा गया था ताकि हाथी को आदी किया जा सके। इसके अंदर इसको इंसानों के साथ इसकी दोस्ती जो है वो बढ़ाई जा सके। इसके पाँव में जंजीर थी काफ़ी अरसा, जो अब तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन इसको पहले जंजीरों में जकड़ा हुआ नज़र आता था। हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं इस्लामाबाद फ्रेंड्स ऑफ इस्लामाबाद ज़ू के फाउंडिंग मेंबर। हम उनसे भी बात कर लेते हैं। सर, मेरे यहाँ पे आइएगा। सर, हमें थोड़ा सा बताइएगा कावन हाथी के हवाले से और इसकी जो भी तरबियत है, किसके लिए इसको बाहर ले जाया जा रहा है कंबोडिया। अपना नाम ज़रूर बताइए। हाँ जी, मैं जी मोहम्मद बिन नवीद हूँ और फाउंडिंग मेंबर मैं नहीं कहूँगा अपने आप को, मेंबर हूँ मैं फ्रेंड्स ऑफ इस्लामाबाद ज़ू का। हम 1.5 साल पहले इस्लामाबाद ज़ू में काम करना शुरू किया था हमने एज वॉलंटियर्स, और हमारा काम यही था कि जो कंडीशन है कावन का स्पेशली इसको देखा जाए और इसमें तब्दीलियाँ बेहतरी जो है वो प्रपोज़ की जाए। मगर वो प्रोसेस हमारा इतना नाकाम रहा जिसकी वजह से कि हाई कोर्ट को ये कहना पड़ा कि ज़ू की एडमिनिस्ट्रेशन केपेबल नहीं है इसको हैंडल करने के लिए, इसको बंद किया जाए और इन जानवरों को यहाँ से भेजा जाए। अब जहाँ तक कावन की बात है, कावन क्योंकि 5 टन का जानवर है, 5 टन के जानवर को हिलाना, मूव करना, उसको कोई भी काम करवाना खासा मुश्किल होता है। तो पिछले 3-4 महीने में इसकी सिर्फ यही ट्रेनिंग हो रही है कि ये ऑर्डर जो हैं इंसानों से वो इस तरह ले सके कि ये इंसानों को ना नुकसान पहुँचाए, ना अपने आप को नुकसान पहुँचाए, ना अपने गिरदोनवा की किसी चीज़ को नुकसान पहुँचाए। इसी वजह से ये क्रेट लाया गया। क्रेट क्योंकि इसको जब यहाँ से ट्रांसपोर्ट किया जाएगा बाय एयर, तो इसको जाहिर है खुला तो आप किसी जहाज़ में कोई है ही नहीं जिसमें छोड़ सके। क्रेट में बंद करना पड़ेगा। इसकी शायद थोड़ी बहुत सेडेशन भी करनी पड़ेगी क्योंकि इनके पास पूरी इक्विपमेंट है जो ये एग्जैक्ट कैलकुलेट कर लेते हैं कि इतने बड़े जानवर को कितना चाहिए होगा सेडेशन, तो वो भी शायद ये करें। और साथ साथ इसकी जो है केयर टेकिंग भी हो, इसको वैक्सीनेशन जो है वो की गई है, इसका पूरा मेडिकल एग्ज़ाम किया गया है, इसकी न्यूट्रिशन चेंज की गई है। वज़न के हवाले से आप वज़न के हवाले से मैं ये बता रहा हूँ, न्यूट्रिशन चेंज की गई है इसकी, क्योंकि ये ज़रूरत से ज़्यादा मोटा था। वाइल्ड में हाथी इतना मोटा नहीं होता क्योंकि उसको दिन में 5, 10, 15 किलोमीटर की चलना क्या होता है। दुनिया जहान की वो चीज़ें खाता है जो भी जंगली उसको पत्ते पौधे दरख्त मिलते हैं वो खाता है। यहाँ इसको दिन में 200 किलो गन्ना दिया जाता है। 200 किलो गन्ना कोई भी चीज़ खाएगी तो वो उसके लिए नुकसानदेह होगा। पिछले 4 महीने में 4 पॉज टीम ने इसकी पूरी न्यूट्रिशन डाइट चेंज की है। उसके अंदर इन्होंने बाजरा तो नहीं मैं कहूँगा, सीरियल्स जो होते हैं वो भी डाले हैं, आटा भी बीच में थोड़ा बहुत था लेकिन आटे की भी कमी की है, फ्रूट ज़्यादा डाले हैं और इर्द गिर्द के जो दरख्त थे जो इनके पत्ते थे वो ऐड किए, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जो कि आराम से ये खाता है और बड़े शौक से खाता है। इसका वेट काफ़ी कम हो गया है जो कि हमारे ट्रैवल के लिए बहुत अच्छी बात है कि ये कम वेट। ऐसे इसको अब ले किस चीज़ पे जाया जाएगा, किस कहाँ से लेके जाएगा? आप मुझे बता रहे 2-3 ममालिक से। जी, ये लेके एक रशियन जहाज़ में लेके जाया जाएगा। वो चार्टर हो चुका हुआ है, वो काफ़ी बड़ा जहाज़ है इसीलिए कि उसकी जो कार्गो बे है वो इस इतनी बड़ी चीज़ को एक्सेप्ट कर सके। अब उसको सबसे शॉर्ट रूट है पाकिस्तान, ऊपर से इंडिया, फिर आगे बर्मा वगैरह, थाईलैंड, ओके कम्बोडिया। तो 3-4 कंट्रीज़ की एयर स्पेस के अंदर से अप्रूवल्स लेनी होती हैं। इसके अंदर बहुत शुक्र की बात है कि जिस तरह कल भी मलिक अमीन साहब यहाँ आए थे, उन्होंने बहुत हौसला अफजा बात की। उन्होंने ये जो हम पिछले 1.5 साल से बल्कि सारी ज़िंदगी से कह रहे हैं कि जानवरों को खुला छोड़ें, जानवरों को उनकी अपनी इन्वायरमेंट में छोड़ें,
اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کیونکہ یہ ایک واحد ایشین ایلیفنٹ ہے پاکستان میں، اس کے لیے یہاں نئی سینچری بنانے کا کوئی سینس نہیں بنتا، کوئی فیزیبلٹی نہیں بنتی، کوئی فائدہ نہیں۔ اس کو آپ وہاں بھیجیں جہاں آلریڈی 25,000 ایکڑ کی جگہ ہے، جہاں آلریڈی دوسرے ہاتھی ہیں اس کے اسپیشیز کے۔ سر یہ سروائیو کر سکے گا ادھر؟ 35 سال اس نے یہاں پہ گزارا، ایک چھوٹی سی جگہ پہ، اب بڑے جانا کا نقصان اس کو پہنچا نہیں سکتے جو جنگلی جانور؟ میں آپ کو بالکل اس کا بھی تردید کر دوں کہ کافی لوگوں نے ہمارے سے یہ سوال بھی پوچھا ہے۔ وہاں جو صرف اس کے لیے 25,000 ایکڑ کے اندر ایک 10 ایکڑ کا اس کے لیے انکلوجر بنایا جا رہا ہے، ابھی اس کی کنسٹرکشن جو ہے وہ ان پروسیس ہے، وہ تقریباً بن چکا ہے۔ اس کے اندر اس کا اپنا پول ہے، اس کا اپنا شیلٹر ہے، اس کا اپنا میڈیکیشن ایریا ہے۔ اس کو 2-3 مہینے کے لیے نئے مہود کے ساتھ وہاں ٹرین کیا جائے گا، اور یہ ایلیفنٹس کو دیکھ سکے گا دوسروں کو، یہ ان کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کر سکے گا۔ اور وہاں کی اگر آپ کنسٹرکشن کی تصویریں دیکھیں کیمبوڈیا وائلڈ لائف سینچری کی، فیس بک پہ سب اویلیبل ہے، آپ ریئلائز کریں گے کہ وہ 10 ایکڑ کا صرف اس کا انکلوجر بن رہا ہے، اور ہمارا پورا زو 20 ایکڑ کا ہے۔ تو اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ بہت، میں تو کہتا ہوں اللہ والے انسان بیٹھے ہیں دنیا میں، ہمیں بھی نہیں پتا تھا بیٹھے ہیں، جنہوں نے اتنا کام کیا ہے اس کے لیے، کروڑوں کا وہ پروجیکٹ ہے، دنیا جہاں سے ڈونیشن آئی ہیں لوگوں کی۔ تو اس کو کوئی وہاں ایشو نہیں ہوگا، کیونکہ یہ یہاں سے جانا اس کہانی کا ختم ہونا نہیں ہے، صرف شروع ہونا ہے۔ اور میں تو کہتا ہوں کہ یہ تو ہمارے لیے بہانہ ہے کہ پاکستانی پھر کمبوڈیا جائیں اور اس کو مل کے آئیں، اور وہاں ٹورزم بھی کریں، شوق بھی اپنے پورے کریں، اور دیکھ کے آئیں کہ جنگلی جانور رہتا کیسے۔ اور اچھی بات یہ ہے کہ شاید اس کی بھی ضرورت نہ پڑے، کیونکہ اب جو ملک امین صاحب نے کہا ہے کہ اس ایریا کو انڈیجنس یعنی کہ لوکل جو ہماری وائلڈ لائف ہے اس کے لیے ایک اوپن کنزرویشن پارک بنایا جائے گا، جس کے لیے ہم تو بہت سپورٹ میں ہیں۔ آپ کے مرگلا ہل میں لیپرڈ ہیں، ڈیئر ہیں، کیا کیا کچھ نہیں ہے یہاں، آپ ان کے لیے یہ جگہ مخصوص کریں۔ جی سر، جی بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں بہت ساری انفارمیشن دی۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ کاون ہاتھی جس کی سہیلی کو جہاں پہ لایا گیا تھا بنگلہ دیش سے، اس کی جو ہتھنی تھی اس کا نام سہیلی تھا، لیکن 2012 میں وہ بھی چل بجی، اور اس کے بعد یہ اکیلا یہاں محسوس کرنے لگا۔ یہاں پہ کچھ طالب علم میں آئے، انہوں نے محسوس کیا کہ یہ جو جانور ہے دیوار کے ساتھ سر ٹکرا رہا ہے، اور اس کے علاوہ بے چینی محسوس کی، اس کے پاؤں میں زنجیر محسوس کی، تو اس کے بچاؤ کے لیے باقاعدہ طور پر انہوں نے ایک کمپین چلائی، اپلیکیشن پھر دائر کی گئی، اس کے لیے جو ہے وہ ریزولوشنز پاس ہوئے، اور آن لائن لاکھوں لوگوں نے، نہ صرف یہاں سے بلکہ اس پاکستان کے باہر سے بھی لوگوں نے اس کو یہاں سے نکالنے کے حوالے سے کمپین چلے، اور پھر بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے بات ہوئی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ جو کامن ہے اس کے لیے رہنے کی جگہ نہیں ہے، اس لیے اس کو کہیں اور منتقل کیا جائے۔ سری لنکا کا نام تھا جہاں سے یہ آیا تھا کہ اس کو ہوائی جو ملک ہے وہاں بھیجا جائے، لیکن بعد میں کمبوڈیا بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا، اور فورٹ پاس کے ذریعے اس کو بھیجا جا رہا ہے۔ اس کی ٹریننگ مکمل ہو چکی ہے، اس کے بعد ایک اور پنجرا آئے گا جس کو اس سے چھوٹا ہوگا، تاہم اس کو اب کھانے کی، اس کو دوائیاں دینے کی، لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کی جو ہے تربیت ہو چکی ہے۔ اب اس کو لے جایا جائے گا، اور اس کے لیے تقریباً 3 جہاز جو ہیں وہ چینج کیے جائیں گے، تو اس کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے تھوڑی سی مشکل ہے، لیکن اب یہ کاون جو کہ چڑیا گھر کی شان تھی اور بچوں کے لیے بہت زیادہ اٹریکشن رکھتا تھا، بچے یہاں پہ آتے تھے، اس کے ساتھ کھیلتے تھے، بڑی شرارتیں کرتا ہے یہ، اور بڑا جولی قسم کا یہ ہے۔ ابھی بھی میں جب یہاں سے ویڈیو بنا رہا تھا تو اس نے ایک شرارت کی، اور بتایا جا رہا ہے کہ چیزیں اٹھا کے بھی مارتا ہے یہ لوگوں کو۔ تو اب ہماری بدقسمتی کہیں یا جو بھی کہیں، ہماری نااہلی کہیں کہ ہم ان کو نہیں سنبھال سکے، ان کو وہ چیزیں نہیں دے سکے، تو اب یہ کاون یہاں سے جا رہا ہے اور ہمیشہ کے لیے جا رہا ہے، کمبوڈیا جا رہا ہے، پھر پاکستان میں کب آتا ہے۔ ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں کہ چڑیا گھر کا جو رول ہوتا ہے، اسٹینڈرڈ ہوتا ہے انٹرنیشنل، اس کے مطابق چڑیا گھر میں جو ہے وہ ایک چڑیا گھر میں 3 ہاتھیوں کا ہونا ضروری ہے، جس میں مادہ کا ہونا بھی ضروری ہے، لیکن پاکستان میں صرف یہ ایک تھا۔ اس میں لاہور میں تھا، سوزی تھی، وہ بھی ہلاک ہو گئی، اس کی سہیلی بھی جو ہے وہ بھی جو ہے یہاں سے چلی گئی، تو اب یہ اکیلا بات گیا، اس کو کمبوڈیا منتقل کیا جا رہا ہے۔ میرا ایپیسوڈ یہ دیکھیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اپنے جو کمنٹس ہیں وہ ضرور دیجیے گا، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا اس حوالے سے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔